अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं डिस्कवर पाकिस्तान एंड दिस इज योर होस्ट मैसम अब्बास। और जनाब टीम डिस्कवर पहुंची है शुगरान। शुगरान जो है वो यकीनन ज़मीन पर जन्नत का दूसरा नाम है। पाकिस्तान का बहुत ही शानदार और पुरफज़ा मकाम है जनाब। और यहाँ पे हमारे आने का जो मकसद है ना वो भी बहुत ही स्पेशल है। मिलियन स्माइल्स के ज़रिए तमाम यहाँ पे ट्रैक वेंचर 6.0 का एहतमाम किया गया है। ये छठा एडिशन है और एक बूट कैंप भी है। मकसद इसका क्या है जनाब, और साथ ही साथ डिस्कवर पाकिस्तान इसका एक्सक्लूसिव मीडिया पार्टनर भी है। मकसद आपको बता देता हूँ, पूरे पाकिस्तान से यूथ को यहाँ पर इकट्ठा किया गया है, उनको बुलाया गया है। एक्सक्लूसिव सेशंस का एहतमाम होगा, बहुत सारी एक्टिविटीज़ भी होंगी और उनको ये गाइड किया जाएगा कि वो मुआशरे को लीड कैसे कर सकते हैं, उनके अंदर लीडरशिप क्वालिटीज़ जो है वो कैसे पैदा की जा सकती हैं। ये तमाम एक्टिविटीज़ हम आपको दिखाएंगे। हल्ला गुल्ला भी होगा, कुछ मज़ा भी होगा, कुछ सेशंस भी होंगे, गेम्स भी होंगी और साथ ही साथ 14 अगस्त यानी कि आज़ादी के हवाले से सेलिब्रेशंस भी आपको दिखाएंगे। साथ रहिएगा, बहुत धमाकेदार होने वाला। शुगरान जैसा पुरफज़ा मकाम हो, नौजवानों को सिखाने का इंतजाम हो, इल्म व हुनर से भरी सुबह शाम हो, ये काम सिर्फ मिलियन स्माइल्स के हाथों ही हो सकता है। मिलियन स्माइल्स की जानिब से मुसलसल छठी मर्तबा मुल्क के तूलो अर्ज से आए नौजवानों के लिए बूट कैंप का इनेकाद किया गया। इस दफा इस यादगार इकट्ठ के लिए शुगरान का इंतखाब किया गया। जी जनाब, ट्रैक वेंचर 6.0 के इफ्तिताही इवेंट के साथ ही शुरका का जज्बा, सीखने की लगन और कुछ करने का आज़्म इस शानदार वेंचर की कामयाबी की नवीद सुना रहा था। इस बूट कैंप में पाकिस्तान भर से मजमूई तौर पर 75 यूनिवर्सिटी से 140 से ज्यादा शुरका मौजूद थे। मुल्क के 40 शहरों से आए स्टूडेंट्स और प्रोफेशनल्स ने मुख्तलिफ सकाफतों और मज़ाहिब की नुमाइंदगी की। ये वन ऑफ द बेस्ट एक्सपीरियंस मैं इजीली कह सकता हूँ, बिकॉज ऐसा एक्सपीरियंस मैंने अपने शहर में या इवन मिट्टी थरपारकर में भी नोटिस नहीं किया था। बिकॉज पहाड़ों के बीच में हम जैसे यूनिवर्सिटी में लीडरशिप पढ़ते हैं, टीम मेंबरशिप, दैट इज़ ऑल थ्योरेटिकल, से पढ़ाई की हद तक होता है, मार्क्स लेने तक होता है या GPA लेने तक तो होता है, लेकिन प्रैक्टिकल लर्निंग वो यहाँ पर हमें मिली है। वो इतो इंपॉर्टेंट है यहाँ चीज़ों में आना, एक्टिविटीज़ पार्टिसिपेट करना। हूँ सब ने हिंदू कम्युनिटीज़ या मेशवरी कम्युनिटीज़ ना वो सजेस्ट करा स्ट्रॉन्गली रिकमेंड करीस कि भाई इतना ही तो शुगरान नहीं सिर्फ में मौजूद है, लेकिन डिफरेंट लोकेशंस भी पाकिस्तान, नॉर्थ पाकिस्तान, साउथ पाकिस्तान, बलूचिस्तान एक्टिविटीज सीते रहें तो हम आओ, एंजॉय करो एंड लर्न करो सब कुछ। बात वो ये ना कि एफर्ट बहुत कम लोग करते हैं। बहुत ऑर्गेनाइजेशंस तो बहुत सारी हैं जो आपको लेके जाती हैं, प्राइवेटली भी लोग चले जाते हैं एंड इट्स वेरी इजी टू विजिट सच प्लेसेस। लेकिन टू ऑर्गेनाइज समथिंग एट दिस लेवल, इतना एक्सपैंड करके और फिर उसके ऊपर प्रॉपरली आप उसको एग्जीक्यूट करें, आई थिंक हैट्स ऑफ टू द मैनेजमेंट टीम, दे आर हैंडलिंग इट वेरी वेल। 4 रोज़ा ट्रैक वेंचर के पहले रोज मुख्तलिफ सेशंस के साथ साथ मुख्तलिफ सरगर्मियों का भी इनेकाद किया गया ताकि शुरका को लेक्चर्स के साथ साथ प्रैक्टिकली भी सिखाया जा सके। इनमें लीडरशिप खुसूसियात उजागर की जाए और इन नौजवानों को आने वाले कल के लिए तैयार किया जाए। दूसरे रोज खूबसूरत मकाम सिरी पाए तक ट्रैकिंग की गई और जन्नत नज़ीर नज़ारों में गुम होकर जिंदगी के गुर सीखे गए। मुल्क के मायनाज स्पीकर कैसर अब्बास समेत दीगर मोटिवेशनल स्पीकर्स ने हाजरीन का लहू गरमाया। इस सफर में जैज़ कैश पाकिस्तान भी हर दम शामिल रहा। इस तरह की विल्डरनेस में इस तरह का सेशन लेके आना, इस तरह की एनर्जी देखना, अपनी यूथ में इतना पैशन देखना, इट हैज़ बीन एन इनक्रेडिबल एक्सपीरियंस फॉर मी। टू बी ऑनेस्ट, मैं इतना एक्सपेक्ट नहीं कर रही थी कि इस तरह से हम लोग इतना ओपन एयर में, इस खुली फ़िज़ा में, इस हसीन वादी में इतने हम जो है पैशनेट फ्यूचर लीडर से मिलेंगे। एंड लिटरली आपका जो एक कॉन्फिडेंस है आपके मुल्क पे, आपकी मुल्क की नौजवानों पे, आपकी यूथ पे, वो एक रिवाइव होता है। और अगर मैं जैज़ कैश की बात करूँ तो जैज़ कैश के बिहाफ पे भी Jazz Cash is committed to include each and every पाकिस्तानी। और जब हम इंक्लूजन की बात करते हैं तो ऑफ कोर्स ये इंक्लूजन हमारी यूथ को, हमारी 60% से ज़ायद पॉपुलेशन को इन्वॉल्व किए बगैर इंक्लूजन का जो ऑब्जेक्टिव है वो मीट नहीं होता। जैज़ कैश के मुख्तलिफ ओहदेदारों ने शुरका के साथ अपने एक्सपीरियंसेस शेयर करके उन्हें अमली जिंदगी के पेचो खम से आगाह किया। मिलियन स्माइल्स के CEO ज़ीशान अफजल ने इस शानदार बूट कैंप की भरपूर कवरेज पर डिस्कवर पाकिस्तान का शुक्रिया अदा करते हुए इस ट्रैक वेंचर की अहमियत पर बात की और इसे हर साल दोहराने के आज़म का इरादा किया।
سو جناب ابھی ہمارے ساتھ وہ شخصیت موجود ہیں جنہوں نے یہ میلہ سجا رکھا ہے اور شگران جیسی خوبصورت جگہ پر اس جگہ کو مزید 4 چاند لگائے ہیں. CEO ملین اسمائل سے بہت شکریہ آپ کے وقت کا. ذیشان افضل بھائی آپ کیسے لگا لیتے ہیں آپ یہ میلہ؟ 6 سال ہے مسلسل, پورے پاکستان سے آپ لوگوں کو جمع کرتے ہیں اور ایسے موٹیویٹ کرتے ہیں کہ اس کے بعد وہ جب یہاں سے نکلتے ہیں تو لیڈرز بن کے نکلتے ہیں. دیکھیے ہم لوگوں کو کہتے ہیں, ہمارا نعرہ یہاں پہ کیا کہ ہم ہیں پاکستان. یہ جو یوتھ ہے پاکستان کی 75+ یونیورسٹیز کی جو 40 شہروں سے آئی ہے, پاکستان کے ہر صوبے سے آئی ہے, یا ہندو یوتھ ہے, کرسچن کمیونٹی ہے, سکھ کمیونٹی ہے, میجورٹی مسلم موجود ہیں. تو یہ ڈائیورسٹی پاکستان کے بارے میں سیلیبریٹ کریں. ہمارے جھنڈے کے تو 2 رنگ ہیں نا, سبز اور سفید. تو آج سبز بھی ہے اور سفید بھی ہے, اور محبت دیکھیں آپ ان کی, کسی کا کوئی ڈفرینس نہیں ہے رنگ, نسل, قومیت کی بنیاد پر. سب کیا کہہ رہے ہیں, ہم ہیں پاکستان. اچھا شگران کیوں, مطلب یہ جگہ کیوں آپ نے چنی؟ اچھا ہمارا جو یہ کیمپ ہے یہ ہارورڈ کی اسٹڈی پہ بنا ہے. سو آئی واز ان US, آئی واز ان نیو یارک, انویسٹمنٹ بینکر. یہ تو میرا پیشن, میری وائف کا پیشن ہے, سیدھے چیئرپرسن. تو ہم ولڈرنیس لیڈرشپ جو ہوتی ہے وہ اسی طرح کے علاقوں میں ہوتی ہے. میں ان کو لاہور, کراچی میں کرا دوں گا, ان کو چیلنجز کیسے سمجھ آئیں گے, ان کو ٹرن کیسے لگے گی, ان کو پہاڑوں کے چیلنجز کیسے پتہ چلیں گے, نیچر کا کیسے پتہ چلے گا. ولڈرنیس جو ہے وہ اٹ سیلف از اے چیلنج. فیوچر میں کیا کرنے جا رہے ہیں آپ؟ اگلے سال کیا مختلف ہوگا یا آنے والے دنوں میں کیا ڈفرنٹ دیکھیں گے ہم؟ اگلا جو ہمارا کیمپ ہے وہ دسمبر میں 3 مہینے بعد آ رہا ہے. تو ہم ونٹر کیمپ دسمبر میں کرتے ہیں, ٹھیک ہے, کیونکہ برف والا کیمپ ہوتا ہے. سو اس کیمپ میں ہمارا ایک پلان یہ ہے کہ ہم انٹرنیشنل اسپیکرس کو کچھ بلانا چاہ رہے ہیں, اور جہاں ان بچوں کو لیڈرشپ کوچز کے تھرو لیڈرشپ لیسنز ملیں لائف میں. چیئرپرسن محمد نے پاکستانی خواتین کے ٹیلنٹ کو ناقابل یقین قرار دیا اور مستقبل میں بھی ایسے وینچرز کے انعقاد کی خوشخبری سنائی. آپ نے اپنی آئیڈینٹی کو, اپنی ویلیوز کو کمپرومائز نہیں کرنا, پر آپ نے دنیا میں جینے کے راستے دیکھنے, اپنی باؤنڈریز کو کیسے آپ نے ڈیفائن کرنا ہے, آپ نے آگے بڑھنے کے لیے کون سے صحیح راستے اپنانے ہیں. یہاں پہ CEOs آتے ہیں جس سے وہ انٹریکٹ کرتی ہیں, سوال کرتی ہیں, اور ان کو اندازہ ہوتا ہے کہ کوئی ایسی انوکھی بات نہیں ہے کہ یہ میں نہیں کر سکتی کیونکہ میں ایک چھوٹے علاقے سے ہوں, یہ میرے لیے بھی راستہ کھلا ہے. تو یہ سب جو ایکسپوجر ان کو ملتا ہے یہاں پہ, یہ کہیں اور ان کو نہیں مل سکتا. اس ٹریک وینچر کا حصہ بننے والے سبھی شرکاء کے لیے یہ ایک یادگار ایکسپیرینس رہا. وہ ان گنت یادیں اور زندگی گزارنے کے ڈھیروں ہنر لیے واپس لوٹے. سو جناب یہ شگران کے اندر جنگل میں منگل ہے اور یہ ٹریک وینچر 6.0 ہے. اس میں نئی ایکٹیویٹی سٹارٹ ہونے والی ہے. ذرا جذبہ چیک کرتے ہیں جوانوں کا کہ کیسا سوچ رہے ہیں. السلام علیکم جی, مجھے بتائیے کہ کیا ایکٹیویٹی ہے ابھی؟ ہماری کراس سرکل کی ایکٹیویٹی ہے, جو اپنی رو کمپلیٹ پہلے کرے گا وہ جیت جائے گا. مست ہم زبان رنی پیغام دم کے کچاک گجاک سے بیٹھ رکھے نا, اسی ضرور ایک دفعہ ملین اسمائل کوئی ٹریک وینچرن انیسرو حصہ گنوں تو شامل بہت ٹال بہت. اور اب آتے ہیں اس بوٹ کیمپ کے سب سے روشن حصے کی جانب. 13 اور 14 اگست کی درمیانی شب 12 بجتے ہی بھرپور آتش بازی, والہانہ نعروں اور حب الوطنی کے جذبات سے لبریز ہو کر پاکستان کی آزادی کا جشن منایا گیا. سما اور جوش کچھ ایسا تھا کہ دیکھنے والوں کے رونگٹے کھڑے ہو گئے. ٹریک وینچر کے آخری روز ایک پروقار افتتاحی تقریب کا انعقاد کیا گیا, جس میں بہترین کارکردگی دکھانے والے شرکاء کو خصوصی انعامات اور باقی سب کو سرٹیفکیٹ سے نوازا گیا. ڈسکور پاکستان ٹی وی نے اس ٹریک وینچر کے ایکسکلوسیو میڈیا پارٹنر ہونے کی حیثیت سے لمحہ بہ لمحہ اپنے ناظرین کو ہر سرگرمی سے آگاہ رکھا.